जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहती हैं। इसी मोहल्ले की कुछ दीगर खवातीन हैं यहाँ, हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मोहल्ले की सफाई की सूरत हाल क्या है? अच्छा, मैं सारी गली झाड़ू मारन देंदा था ना, आपको मारन आंदा है। अच्छा, हाँ जी। आपकी गली की सूरत हाल क्या है, सफाई की? हम यहाँ रहते ही नहीं बेटा। अच्छा, तो आपकी आप यहाँ रहते हैं? हाँ जी, रहते हैं, हम यहीं पे रहते हैं। हमारा बहुत गंद है, हमारे बल्कि गटर भी फंसे रहते हैं हर वक्त। हमने खुद पैसे लगा के गटर भी बनवाए, सिर्फ हमारी सड़क बना के चले गए, पैर वगैरह उसी तरह फंसे हुए हमारे। ये जो पहले जब यहाँ पे एक मरतबा प्रोग्राम कंडक्ट किया था, यहाँ पे सड़कें नहीं बनी थी, ये कब बनी थी? ये बनी जब नवाज शरीफ आए नहीं है, ये अभी जो काउंसलर होके गई थी वो उस वक्त बनी, पहले नहीं। मरियम नवाज भी आई थी जी, वो बना के गई है, पहले कोई नहीं बनी थी हमारी। ठीक है, मरियम नवाज यहाँ आई थी, नई हुकूमत बनने के बाद कोई यहाँ पे आया? कोई नहीं बाद में आया, नहीं। और सफाई कैसी है, कूड़ा कौन उठाने आता? सारा पानी चला जाता है गटरों का सारा चला जाना। चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। खवातीन का यहाँ पे हम और ज्यादा मसला हो जाता है जब नाला भर जाता है। नाज़रीन, हमने मोहल्लेदारों से बात की है और बहुत से मसाइल जो हैं उजागर किए हैं। अब इस मसले का हल क्या है? हल जो है वो किसी को मिल नहीं रहा, तो हम अपने प्रोग्राम के तवस्सुल से न्यूट्रल रहते हुए कुछ मसाइल के हल जो है वो फ्लोट करेंगे, शायद ये शहर लाहौर के लिए फायदेमंद साबित हो। सबसे पहले इमरान मलिक साहब, दो कंपनियां हैं अरबों रुपए, अब मैं माहाना की बात नहीं कर रही हूँ, सालाना की बात कर रही हूँ, और वो कंपनियां जिस शहर से ताल्लुक रखती हैं, जिस मुल्क से ताल्लुक रखती हैं, उनका अपना तो मुल्क और शहर बहुत साफ है, लेकिन जिस शहर को साफ करने के लिए वो मुआवजा भी लेती हैं, क्या वो खुद जिम्मेदार हैं कि वो मुआवजा लेते हुए भी हमारे शहर को ठीक तरीके से साफ नहीं कर रही है, कि जो उनको मैनेजमेंट यहाँ मिली है वो ठीक नहीं है? अच्छा मदीहा, मेरा ख्याल है कि कंपनी को अपना अच्छा दिखाने के लिए ना, अपने मुल्क को भी अच्छा यहाँ पे उनका नाम पुकारा जाए, वैसे भी काम करना चाहिए था। ये तो नहीं ना कि अब गवर्नमेंट चली गई है तो कंपनी ने भी अपने हाथ खेंच दिए। ये लाहौर वेस्टमेंट कंपनी की बात नहीं कर रहा, अलब्राक और ओसपाक की बात कर रहा हूँ। इनको अच्छे तरीके से काम करना चाहिए ताकि इनका नाम बने, दूसरे इंटरनेशनल फर्म है ये, दूसरे मुल्कों में भी इनका नाम जाए, और ये नहीं कि वो सिर्फ अपने तुर्क में इस्तंबुल का शहर साफ कर रही हैं, वो बहुत सारे शहर हैं वहाँ पर जिनकी सफाई का कॉन्ट्रैक्ट इनके पास है, और अगर ये यहाँ पर आए हैं तो इनको अपना अच्छा इमेज देकर जाना चाहिए, ना कि जब भी उनकी कोई बात होती है तो गाड़ी खराब है, मशीनरी खराब है, जिसकी वजह से जो मॉनिटरिंग करने वाली लाहौर वेस्टमेंट कंपनी है, इनके अफसरान है, इनकी शामत आ जाती है, और इनकी शामत आनी भी चाहिए। ये किस लिए पैसे ले रहे हैं, ये किसके लिए तनख्वाह ले रहे हैं? ये बाकायदा तौर पर वजीर जो सीनियर वजीर हैं अब्दुल्लीमान, इनके ऊपर इनको सख्ती से नोटिस भी लेना चाहिए और सोचना चाहिए कि लाहौर शहर का बन क्या रहा है। लाहौर शहर की जो लाहौर शहर जो है वो कचरा कंडी का मंजर जो है वो पेश करने लगा है। अगर कराची की बात करें तो कराची में तो ये सूरत-ए-हाल इससे भी पहले की है और पिछले 10 अगर हम है। अगर सवाल मेरा ये है कि अगर हम एक कंपनी को छोड़ के हुकूमत को मरूदुल इल्जाम ठहराएं, तो क्या ये बात सही होगी कि शहबाज शरीफ साहब की दौरे हुकूमत और उनके जेरे निगरानी काम करने वाली काबीना ज्यादा एफिशिएंट थी और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का भी वो तजुर्बा नहीं है? देखिये, जब इन्होंने आना था, इन्होंने कहा था कि जी हमारे पास 200 बंदों की मौशियत की टीम है और हम अपना काम मुकम्मल करके आए हैं, और आगे से जब जैसे ही आएंगे तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम फलां कर देंगे, मगर इसके 100 दिन के प्लान में यू टर्न के अलावा कुछ नजर नहीं आया। शहर लाहौर में 5 जो इस वक्त आरजी शामियाने लगाए गए हैं, और जो 5 जो है वो आपके सामने होम्स बन रहे हैं, जो इस पर मुसाफिर खाने बन रहे हैं, इसके अलावा कोई काम नहीं हो रहा। मगर लाहौर वेस्टमेंट कंपनी को तो तमाम पैसे मिल रहे हैं, इनको तो कोई देखना चाहिए कि शहरी क्यों बोल रहे हैं। क्या ये मलिक साहब, आपके इस बात से मैं भी इत्तफाक करूंगी कि जो शामियाने पनाह आरजी पनाह गाहें जो बनाई जा रही हैं, उसके अलावा शहर लाहौर में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से कोई काम नहीं हो रहा। खावर साहब, एंडिंग रिमार्क्स दीजिए, इन तमाम मसाइल का हल क्या है? जी, इनका बेहतरीन हल तो ये था कि जब ये वायदा किया गया था उस वक्त इसकी मुद्दत 4 या 5 साल होनी चाहिए थी, क्योंकि मशीनरी जो है उसकी लाइफ जो होती है ना वो 4 से 5 साल होती है, उसके बाद मशीनरी जो है एक्सपायर हो जाती है। इसका वायदे की मुद्दत 7 साल रखना ही बुनियादी गलती बुनियादी गलती 7 साल। अब 7 साल
پورے کب ہو رہے ہیں 7 سال؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مدیحہ یاد ہوگا آپ کو پچھلے سال اسی ماہ میں ہم گئے تھے وہاں پہ آؤٹ فار روڈ پہ اوس پاک کی ورک شاپ میں، میں نے ایک سٹوری بریک کی تھی، تب وہ کہہ رہے تھے نہیں نہیں ابھی تو ان کی جو مدت ہے گاڑیوں کی وہ 2-2 سال پڑی ہوئی ہے، اب یہ دیکھیں آپ کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ جی 5 سال تو گزر گئے ہیں، اب یہ 7واں سال جا رہا ہے، 19 مارچ 2019 کو یہ جو آنے والا سال ہے اس میں ان کے 7 سال مکمل ہو جانے ہیں، مگر ان کو سال لگنا ہے اس کنٹریکٹ کو ختم کرنے کے لیے، کیونکہ جب جون جون سی ورک شاپ انہوں نے جس ماہ میں لی ہے اس کنٹریکٹ کے مطابق انہوں نے اسی ماہ میں ان کو کنٹریکٹ کے مطابق ورک شاپ واپس کرنی ہے، گاڑیاں واپس کرنی ہیں، آج یہ اپنی مشینری کو البراک اوس پاک تالا لگا کر واپس اپنے شہر چلے جائیں تو یہ کیا کریں گے؟ ابھی تو کوئی گارنٹی نہیں ہے کسی کے پاس کیونکہ حالات ہی ایسے ہو چکے ہیں۔ ابھی ذرا ہمیں حل بتا دیں، ان تمام معاملات کے حل کیا ہیں؟ میڈم ان کو اس چیز سے قطع نظر کہ اس وقت بلدیاتی نمائندے جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں یا نون لیگ کے ہیں، ان کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے اور ہمارے ساتھ تعاون کر کے علاقے کے حالات بہتر کرنے چاہیے۔ آپ بھی بتائیے حل کیا ہے؟ بس یہی حال ہے جی کہ ہمارے پاس کوآپریٹ کریں ہمارے ساتھ، اور مجھے تو چاہیے کہ میرے لاہور کی صفائی ہونی چاہیے، میرے ملک کی صفائی ہونی چاہیے، مجھے کسی کا غرض نہیں ہے کہ کمپنیاں کیا کر رہی ہیں اور براک کیا کر رہی ہے، لاہور مینجمنٹ والے کیا کر رہے ہیں، مجھے اپنا شہر صاف چاہیے، چاہے پی ٹی اے کی حکومت ہو چاہے نون لیگ کی ہو، مجھے اپنا علاقہ اپنا شہر اپنا پاکستان صاف چاہیے۔ آپ بھی بتائیے کیا حال ہے تمام معاملات؟ دیکھیں میں تو یہی کہوں گا ابھی فی الحال حکومت جو ہے نا پی ٹی آئی کی ہے، پی ٹی آئی کو چاہیے جو نون لیگ کے کونسلر ہیں، ایم این یہ چیئرمین ہے، وائس چیئرمین ہے، ان کو تھوڑی پاور دیں، یہ اپنا کام کریں، لاہور کو صاف کریں، اگر یہ میری تو اس کی پڑی رہے گی نا تو ہمارا لاہور بالکل گندا ہو جائے گا، صفائی بالکل نہیں ہوگی، ہم کسی کو بلاتے ہیں نا، ہم دروگے کو بلاتے ہیں یا یہ فلانی گلی صاف کر، کہتے ہیں پی ٹی آئی سے ہمیں سخت آرڈر، نون لیگ کا کام نہیں کرنا، اس کی وجہ سے ہم لوگ گندے ہو رہے ہیں۔ آصف بھائی، آصف صاحب جو ہیں وہ ہمیں اینڈنگ ریمارکس دیں گے، ہمیں بتائیے کہ سولیوشن کیا ہے، اب بلا کسی تفریق کے ہم نے یہ ریمارکس دینے ہیں، ہم پاکستان تحریک انصاف سے نہیں ہیں، ہم پاکستان مسلم لیگ نون سے یا پیپلز پارٹی سے نہیں ہیں، کسی بھی دیگر جماعتوں سے نہیں ہیں، ہم شہر لاہور کے باسی ہیں۔ جی اس میں ابھی اوور آل دیکھیں تو لاہور کے اندر ابھی بھی 5500 ٹنس جو ہے وہ ڈیلی ویسٹ کلیکٹ ہو کے ڈم سائٹ تک ہمیں ڈسپوز آف کر رہے ہیں۔ دوسرا یہ جو آپ ایریاز دکھائے ہیں، یہ گلی محلے ہیں، یہاں پہ سویپر آتا ہے، ڈیلی صفائی ہوتی ہے لیکن ایک شفٹ میں، اب لوگوں کا کلچر ہے کہ ویسٹ جنریشن 24 آورز ہوتی ہے لیکن کلیکشن ڈیلی بیسس پہ ایک شفٹ میں ہوتی ہے۔ آپ آصف صاحب معذرت کے ساتھ، یہ جو پیچھے کوڑا اٹھوایا ہے ابھی اپنے پروگرام کے توسط سے، یہ ایک دن کا نہیں تھا، اب آپ جو مرضی کچھ کہہ لیجیے۔ نہیں وہ کیونکہ میں ٹیکنیکل بندہ ہوں، مجھے ان چیزوں کا پتہ ہے، یہ جو ویسٹ ہے، یہ جو کنٹینر ابھی آپ نے پیچھے دیکھی ہے، 3 دفعہ جو ہے ادھر ویسٹ سے لفٹ ہوتا ہے، پیچھے جو انہوں نے وہ پوائنٹ دکھایا تھا وہ بھی فریش ویسٹ تھا، لیکن یہ اس میں ہوتا ہے کہ یہ گلی محلوں سے کلیکٹ کر کے ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا ہوتا ہے، وہاں سے پھر آگے جاتا ہے، تو یہ صورتحال ساتھ میں لٹرنگ ہو جاتی ہے، لوگوں میں اویئرنیس ساتھ میں ہو، لوگوں کو یہ ویسٹ جو ہے گلی کا، یہ شاپر باہر رکھنے کی بجائے اپنا ویسٹ یہ ادھر تک لے کے آ جائیں کنٹینر تک، تو اس سے بھی کافی جو ہے وہ بہتری۔ حل بتا دیجیے، سولوشنز بتا دیجیے۔ سولوشن اس میں یہ ہے کہ جس طرح عمران ملک صاحب نے بھی بتایا کہ یہ جو کانٹریکٹ ہمارے انٹرنیشنل کانٹریکٹر البراک اوس پاک ہیں، ان کے ساتھ کنکلوڈنگ سٹیجز پہ ہے، اور اس کے بعد مشینری ہے، جس طرح میں یہ بار بار میسج بھی دیا جا رہا ہے کہ اپنا ریونیو خود سے جنریٹ کریں اور خود سے صفائی کریں، تو وی آر ریڈی فار دیٹ، یہ ساری گاڑیاں ہمیں ملیں گی، ہم ان کو ریپیئر کریں گے، ریپیئر کر کے ان کو چلائیں گے، اور ہم ایل ڈبلیو ایم سی پیسے کہاں سے آئیں گے؟ عوام سے آؤٹ سورسنگ کی بجائے ایل ڈبلیو ایم سی اس کو خود مینج کرنے کی کیپیسٹی، اور فنڈس کہاں سے آئیں گے؟ ابھی بھی آپ دیکھیں تو یہ انفارملی یہ اپنے ورکر جو گلی میں صفائی کرتا ہے اس کو 50-60 روپے دیتے ہیں، لوگ دیتے ہیں، لیکن وہ ہمارے ریونیو میں نہیں آتا، وہ پیسے اگر ہم سسٹم کو بنا کے اپنے ریونیو میں کیپچر کریں گے۔ آپ کا آنسر مجھے مل گیا کہ لوگ دیں پیسے۔ میں ایک میسج لازمی کلیئر کرنا چاہتا ہوں اور کہنا بھی چاہتا ہوں سینئر وزیر پنجاب سے کہ گفتن نشستن برخاستن یہ جو میٹنگز ہو رہی ہیں ان کا میٹنگ منٹس لازمی نکالیں تاکہ کوئی پروف ہو، کل کو یہ جتنی بھی لاہور ویسٹمنٹ کمپنی ہو، خواہ وہ صاف پانی کمپنی ہو، خواہ وہ کوئی بھی واسا کا ادارہ ہو، چاہے وہ ہاؤسنگ کا ادارہ ہو، کوئی بھی نہیں مانے گا کہ ہمیں کیا حکم ملا تھا اور ہم نے کیا کرنا تھا، صرف اور صرف یہ خالی پیلی باتیں نہیں، بند کمرے میں میٹنگز نہیں، اب یہ باہر نکلنا پڑے گا، کام کرنا ہوگا، اور ویسے بھی ہم روزانہ دکھا رہے ہیں کہ صفائی کی کیا صورتحال ہے، تو کیا طریقے انصاف کی گورنمنٹ صرف یہی چاہتی ہے کہ یہ کام نہ ہو؟
इमरान मलिक साहब, एक मरतबा फिर एक बहुत ही अच्छे प्रोग्राम में आपने शिरकत की है, उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। इलाके के नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद थे, आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया। आसिफ इकबाल साहब और खावर जमील साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। एक दफ़ा मुझे इजाज़त दीजिए पीछे जाने की, ज़रा अगर मैं पीछे जाके प्रोग्राम जो है मैं क्लोज कर सकूँ तो बहुत अच्छा रहेगा। ये जनाब जिसको कहा जा रहा था एक दिन का कूड़ा था, लेकिन ये एक दिन का किसी सूरत मुझे नहीं लग रहा था। ये अभी 3-4 घंटे हो चुके हैं और यहाँ की सफाई जो है मुमकिन नहीं हो पा रही है, कंटेनर्स अभी भी फिल हैं। ये सूरत हाल है हमारे शहर लाहौर की, जहाँ पे जो कंटेनर्स हैं मिडल ऑफ द रोड रखे जाते हैं, ट्रैफिक की कंजक्शन हो जाती है, इसके अलावा इलाके में ताफुन फैल जाता है और सफाई की सूरत हाल जो है वो तुर्क कंपनियों के बावजूद ये है, ये सफाई की सूरत हाल है। अब इनका क्या हल होगा ये प्रोग्राम में हम आपको बता चुके हैं। आज के प्रोग्राम से हम आपसे इजाजत चाहेंगे, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।